प्यारे दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं एक आलिमा लड़की की शादी डॉक्टर से हो गई। उसके बाद बीवी ने जो किया उसे सुनकर आप भी हैरान रह जाओगे। वीडियो को आखिर तक देखें और अगर लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक भी जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हैदराबाद के किसी इलाके में एक डॉक्टर लड़के की शादी एक आलिमा लड़की के साथ हो गई। शादी के 2 साल बाद डॉक्टर साहब के घर में पहला लड़का पैदा हुआ, यानी घर में पहला बेटा पैदा हुआ। तो ये देखकर आलिमा बीवी ने अपने शौहर से कहा कि हम अपने इस बेटे को दीनी तालीम दिलवाते हैं। मेरा शौक है कि हमारा ये बेटा आलिम बने। तो ये सुनकर डॉक्टर साहब ने उसे आलिम बनाने से इनकार कर दिया और कहा, मैं तो इसे पढ़ा लिखा कर एक बहुत बड़ा अफसर बनाऊंगा ताकि ये दुनिया का कामयाब इंसान बने और हमारा नाम रोशन कर सके। डॉक्टर साहब की बीवी आलिमा थी, दीनदार थी, इसीलिए उसका शौक था कि उसका बेटा आलिम, हाफिज या कारी बने। लेकिन डॉक्टर साहब नहीं माने। फिर उसके बाद 2 साल का वक्त गुजर गया। डॉक्टर साहब के घर में दूसरा बेटा पैदा हुआ। इस बार बीवी फिर से जिद करने लगी। वो अपने बेटे को एक आलिम बनाएगी, मगर डॉक्टर साहब इस बार भी नहीं माने और कहने लगे कि वो अपने बेटे को बहुत अच्छे स्कूल में पढ़ाएंगे। दोस्तों, उसके बाद में 2 साल का वक्त और गुजर गया और इसके यहां तीसरा बेटा पैदा हुआ। बीवी ने इस बार भी बहुत जिद की और कहने लगी, आखिरत के लिए कुछ तो सामान इकट्ठा कर लो, अपने बेटे को दीनी तालीम दिलवा दो। लेकिन डॉक्टर साहब इस बार भी नहीं माने। खैर दोस्तों, जब डॉक्टर साहब के घर चौथा बेटा पैदा हुआ और इस बार बीवी ने जोरदार जिद पकड़ ली और इस बार डॉक्टर साहब को बीवी की बात तो माननी ही पड़ी और उस बेटे को बड़ा होते ही एक अच्छे से मदरसे में दाखिला करवा दिया। वक्त गुजरता गया और डॉक्टर साहब के पहले तीनों बेटे दुनिया की पढ़ाई करने के बाद आला सरकारी अफसर बन गए और इनका चौथा बेटा दीनी तालीम हासिल करके हाफिज, कारी और आलिम बन गया। एक दिन डॉक्टर साहब अपनी बीवी के साथ घर में अकेले बैठे थे। उस वक्त डॉक्टर साहब ने अपनी बीवी से कहा कि तुम्हारे तीनों बड़े बेटे की सरकारी नौकरी लग गई है और आज वो अच्छा खासा पैसा भी कमा रहे हैं और तुम्हारा छोटा बेटा मौलवी बन गया है। अब वो जहां भी जाएगा तो उसके पूरे महीने की तनख्वाह तुम्हारे बड़े बेटे के 1 हफ्ते के तनख्वाह के बराबर भी ना होगी। फिर डॉक्टर साहब अपनी आलिमा बीवी से कहने लगे, तुमने अपनी मर्जी करके बहुत बड़ी गलती कर दी है और मुझे मालूम है कि आज तुम्हें अपने फैसले पर पछतावा हो रहा होगा। मुझे तो बिल्कुल भी पछतावा नहीं हो रहा है। आप सोच रहे होंगे मेरा फैसला गलत है, जबकि मैं सोच रही हूं कि आपका फैसला गलत है। हम दोनों में से कोई एक तो गलत जरूर है और मैं मरने से पहले इस बात को आपके सामने लाना चाहती हूं कि हम दोनों में से कौन सही है और कौन गलत है। फिर बीवी कहने लगी, चलो आज मैं आपको दिखा देती हूं कि हम में से किसका फैसला गलत था। आज मैं आपको चारों बेटों का इम्तिहान लेकर दिखाती हूं कि कौन सही है और कौन गलत। अगले दिन शाम के वक्त में बीवी ने अपने बाल बिखेर लिए और थोड़ा दुपट्टा फाड़ लिया और अपने चेहरे पर 1-2 नाखून के निशान मार लिए और घर के आंगन में बैठ गई और रोने लगी। अपने शौहर को घर के अंदर एक कमरे में छुपा दिया। फिर थोड़ी देर बाद उसका पहला बेटा घर आया। घर आकर अपनी मां को इस हाल में देखा तो वो आग बबूला हो गया और पूछने लगा, अम्मी आपको क्या हुआ है? तो अम्मी ने बताया, आज तुम्हारे अब्बू ने मुझे बहुत मारा है। इतना सुनते ही वो बेटा गुस्से से लाल हो गया और बाप को बुरा भला कहने लगा और कहने लगा, बुढ़ा इस उम्र में सठिया गया है, कहां है वो? अभी देखता हूं। अम्मी ने बताया कि अभी वो घर पर नहीं है। बेटा कहने लगा, जब वो घर पर आ जाए तो मुझे बता देना, आज देखता हूं मैं उसको कि वो किस तरह से वो तुमको मारता है। इतना कहते हुए वो अपने कमरे में चला गया। ये सारी बातें डॉक्टर साहब अपने कमरे में छुपे हुए सुन रहे थे। थोड़ी देर बाद उनका दूसरा बेटा भी घर आ गया। मां को इस हाल में देखा तो वो भी आग बबूला हो गया और मां से इसके बारे में पूछने लगा। मां ने बताया कि तुम्हारे अब्बू ने मारा है
یہ سن کر وہ چلا کر باپ کو برا بھلا کہنے لگا اور بولا کہ جب وہ گھر آ جائے تو مجھے بتا دینا۔ پھر وہ بھی اپنے کمرے میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد ان کا تیسرا بیٹا بھی گھر آیا۔ ماں کو اس حال میں دیکھ کر وجہ پوچھنے لگا تو ماں کہنے لگی کہ تمہارے ابو نے مارا ہے۔ تو وہ بھی باپ کو برا بھلا کہہ کر کمرے میں چلا گیا۔ دوستوں، ڈاکٹر صاحب یہ ساری باتیں اپنے کمرے میں بیٹھ کر سن رہے تھے۔ ان کو لگ رہا تھا جیسے ان کے پیروں کے نیچے زمین ہی نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب کے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ وہ سوچ رہے تھے کہ کس طرح محنت کر کے ان بچوں کو پالا ہے، کس طرح پریشانی اٹھا کر ان کو اچھی طرح سے پڑھائی کروائی ہے، اور یہی نہیں، نہ جانے ان کی کتنی غلطیوں کو نظر انداز کیا ہے۔ پھر وہ اپنے آنسو پوچھتے ہوئے اٹھے اور کمرے سے باہر نکلنے ہی والے تھے کہ اتنے میں ان کا چوتھا بیٹا جو مولوی بن گیا تھا وہ گھر میں سلام کرتا ہوا داخل ہوا۔ اپنی ماں کو اس حال میں دیکھا تو بھاگتے ہوئے اپنے امی کے پاس پہنچا اور ماں سے اس کے بارے میں پوچھنے لگا تو ماں نے اسے بھی یہی بات بتایا کہ تمہارے ابو نے مجھے مارا ہے۔ یہ سن کر ڈاکٹر صاحب کے چوتھے بیٹے نے اپنی امی کا ہاتھ پکڑتے ہوئے ان کو سمجھایا کہ امی، آپ ابو کے ساتھ سب کچھ ہو۔ اگر ابو نے آج آپ کو کچھ بھی کہہ دیا ہے تو کیا ہوا؟ میں نے ابو کو آج تک آپ سے بدتمیزی سے بات کرتے ہوئے نہیں دیکھا ہے۔ ابو آپ کے ساتھ ہمیشہ پیار اور محبت سے بات کرتے ہیں۔ امی ذرا صبر کرو، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ پھر وہ بیٹا کہنے لگا، امی یاد رکھو، جس انسان نے تمہیں اتنی ساری خوشیاں دی ہیں، آج اگر وہ تھوڑی سختی کے ساتھ پیش آ گیا تو کیا ہوا؟ وہ تمہارے شوہر ہیں۔ ہو سکتا ہے آج ان کا دماغ ٹھیک نہ ہو، ان کو کسی بات کی کوئی پریشانی ہو، یا پھر آپ سے کچھ غلطی ہو گئی ہو۔ امی ذرا سوچو، ابو آپ کا کتنا خیال رکھتے ہیں۔ آپ کو یاد ہے آج سے 3 سال پہلے جب میں مدرسے میں تھا تو اس وقت آپ کتنی سخت بیمار ہو گئی تھیں۔ اس وقت کس طرح سے ابو نے آپ کا خیال رکھا تھا، کتنے دنوں تک آپ کو کھانا بھی بنا کر کھلایا تھا، اور یہی نہیں بلکہ آپ کے کپڑے بھی دھو کر دیے تھے۔ دوستو، اپنے چوتھے بیٹے کی ان باتوں کو سن کر اب تو امی بھی اپنے آنسو نہیں روک پا رہی تھی اور وہ بھی اسے گلے لگا کر رونے لگی۔ ڈاکٹر صاحب بھی آنکھوں میں آنسو لیے کمرے سے باہر نکلے اور ان کے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے۔ پھر عالمہ بیوی نے اپنے شوہر سے کہا، اب آپ ہی بتائیے کہ میرا فیصلہ غلط ہے یا آپ کا؟ اتنا سنتے ہی ڈاکٹر صاحب نے اپنے اس بیٹے کو گلے لگا لیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ پھر بیوی نے اپنے شوہر سے کہا، یہ اعلیٰ تعلیم انگلش میڈیم اسکولوں میں نہیں دی جاتی ہے۔ ماں باپ کے ساتھ کس طرح سے پیش آنا ہے، بیوی کو شوہر کے ساتھ کس طرح سے پیش آنا ہے، یہ تو صرف اور صرف دینی تعلیم ہے۔ دوستوں، ڈاکٹر صاحب کو بھی احساس ہو چکا تھا کہ جن بچوں پر لاکھوں روپے خرچ کیے، انہوں نے دنیا کی ڈگریاں دلائی، آج وہ سب بیکار ہیں۔ پھر وہ سوچنے لگے، کاش میں نے اپنے چاروں بیٹوں کو یہ دینی تعلیم ہی دلائی ہوتی۔ تو دوستوں، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔